म्याना रवि जो हमारे दीन ने हमें बताई है वो एक पूरा निज़ाम ज़िंदगी है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें इसके बारे में बताया कि वो शख्स कभी भी मोहताज नहीं हो सकता। उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि आप इस अंदाज़ में गुफ्तगू फरमाया करते, अब जिसको कम नवाजा हो वो कैसे म्याना रवि इख्तियार करेगा कि मुझे तो कुछ दिया ही नहीं, ये क्या है, मेरे पास तो कुछ है ही। अल्लाह को ये हरगिज़ पसंद नहीं कि उसने तुम्हें ज़्यादा दिया हो लेकिन तुम्हारे हुलिये से, तुम्हारे रवैये से उसका इजहार ना हो। म्याना रवि की बात करते हैं, सादगी की बात करते हैं, ख़ासकर जो आज के दौर में हमारा जो तर्ज़ ज़िंदगी है वो फ्रॉम अ लास्ट डेकेड बहुत तब्दील हो चुका है। सादगी शायद हमसे कोसों दूर चली गई है और इसकी एक वजह ये भी है कि शायद हम अपने मज़हब से और मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो तालीमात है उनसे भी काफ़ी हद तक दूरी इख्तियार कर चुके हैं और ये हमारी बदनसीबी ही है। आप क्या इस पे फरमाएंगी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं समझती हूँ मौजू जो है हमारा उसमें बहुत सारी गलतफहमियाँ लोगों को ये हो जाती हैं म्याना रवि के हवाले से कि म्याना रवि शायद सिर्फ ये है कि हम ख़र्चा कम कर दें, लेकिन म्याना रवि जो हमारे दीन ने हमें बताई है वो एक पूरा निज़ाम ज़िंदगी है जिसको हमें फ़ॉलो करना है और उसमें ज़िंदगी के हर काम में, हर चीज़ में जो कुछ हम कर रहे हों उसको म्याना रवि जो है उसके साथ लेके चलना है। अच्छा, म्याना रवि वैसे ये एक उर्दू का लफ्ज़ है। जब हम अरबी में बात करते हैं या कुरान के में पढ़ते हैं कि म्याना रवि के हवाले से हमें क्या बताया गया, तो उसके लिए लफ्ज़ आया वसत या फिर कस्त, और इनका मतलब है एतदाल पसंदी। इन दोनों वर्ड्स को एतदाल पसंदी के ज़ुमरे में लाया जाएगा। और कुरान करीम ने तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत को उम्मत वसत कहा है, यानी कि ये वो उम्मत है जो एतदाल पर कायम है, यानी दीन में भी और अपने तमाम मामलात में भी ये जो है एतदाल को साथ लेके चलती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें इसके बारे में बताया कि वो शख्स कभी भी मोहताज नहीं हो सकता जो म्याना रवि का रास्ता अख्तियार करता है, यानी कि एतदाल से चलता है। कुरान पाक में बहुत सारे मकामात पे सूरह नाम में आया है, सूरह आराफ में आया है, सूरह बनी इसराइल में आया कि ना तो तुम अपने हाथों को गर्दन से बांध लो और ना ही अपने हाथों को खुला छोड़ दो। यानी इसका मतलब ये है कि ना तो तुम इतने तंगी करो कि कंजूस बन जाओ और ना ही इतना इसराफ करो कि तुम हर चीज़ को लुटा दो। तो अल्लाह को ज़्यादा खर्च करने वाले लोग पसंद नहीं। इस तरह की बहुत सारी आयात हमें कुरान पाक में मिलती हैं। तो अब हमें ये देखना है कि इसमें हमें मैसेज क्या दिया जा रहा है। जब हम कह रहे हैं कि एतदाल पसंदी जो है वो एक पूरे निज़ाम ज़िंदगी का नाम है, तो क्या पूरे निज़ाम ज़िंदगी से हम क्या मुराद लेंगे? अब इस पूरे निज़ाम ज़िंदगी में जैसे एक जगह कुरान ने ये भी कहा कि तुम ज़मीन पर अकड़ कर ना चलो, तुम हमारी ज़मीन को फाड़ नहीं सकते। तो इसका मतलब ये है कि म्याना रवि तो हमें चाल में भी इख्तियार करनी है, फिर म्याना रवि हमें गुफ्तगू में भी इस्तेमाल करनी है। चाल की बात हुई तो मैं आपसे शेयर करूँ, हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का ज़माना था। एक शख्स बिल्कुल ढीला ढाला और सर नीचे करके ना मुँह झुका के चलता चला जा रहा था। हज़रत उमर फ़ारूक ने उसको देखा और कहा कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को इस तरह का रवैया चलने के दौरान एक मोमिन का पसंद नहीं। अपने सर को ऊंचा करके चलो और अपने जो तुम्हारी चाल है उसमें एक वजाहत होनी चाहिए और उसमें एक अच्छा अंदाज़ होना चाहिए। तुमने क्या ढीला ढाला अंदाज़ अख्तियार किया हुआ है। आपने उसको एक हाथ मार के ना उसकी कमर को सीधा किया एक तरह से और उसको कहा कि चेहरे को ऊपर करके और मतानियत के साथ और अच्छे अंदाज में चलो। तो गोया हमें दीन ने ये कहा कि अपनी चाल में भी तुम म्याना रवि इख्तियार करो, अपनी गुफ्तगू में तुम म्याना रवि इख्तियार करो इस तरह से कि ना तो बहुत ऊंची आवाज़ से बोलो, ना बहुत धीमी आवाज़ से बोलो, बल्कि बड़े एक एतदाल के अंदाज़ में, अच्छे अंदाज़ में गुफ्तगू करो, ठहर ठहर के करो। और जैसे आपने आगाज़ में कहा कि हमारे आका मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बढ़कर कौन होगा, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि आप इस अंदाज़ में गुफ्तगू फरमाया करते कि गोया एक एक लफ्ज़ लोगों के दिल में उतर जाता, यानी एक एक लफ्ज़ उनको याद हो जाता और आपका पूरा जो बयान होता या पूरी जो गुफ्तगू होती वो लोगों को याद हो जाती। तो इस तरह से आप गुफ्तगू फरमाया करते। तो आपने जो काम किया वो अपनी उम्मत को बताने और सिखाने के लिए किया। तो चाहे आपकी गुफ्तगू का अंदाज़ हो, चाहे आपके चलने का अंदाज़ हो, आपके रहने का अंदाज़ हो, आपके रिश्तों का बरतने का अंदाज़ हो, उसमें भी म्याना रवि का कहा। आप कारोबार कर रहे हो उसमें भी म्याना रवि इख्तियार करने के लिए कहा। अच्छा, फिर एक चीज़ है इसराफ, जिसके बारे में कुरान में ये लफ्ज़ बहुत ज़्यादा है कि इसराफ ना करो। कहा कि खाओ पियो, इसराफ ना करो। अब इसका मतलब ये है कि आप जो कुछ भी खाना पीना बरतना चाहते हैं करें। एक लफ्ज़ है इसराफ, यानी कि आप एक जायज़ चीज़ के लिए ख़र्चा कर रहे हैं और उसमें आपने ज़्यादा कर लिया। उसकी मिसाल ऐसे है कि आप गए, आपको ज़रूरत थी 2 जोड़े की, लेकिन जब आप बाज़ार गए आपको 4 जोड़े पसंद आ गए, आपने 4 वो लिए और 2 ज़रूरत के लिए 6 जोड़े लेकर आ गए। ये है इसराफ। एक लफ्ज़ है तब्ज़ीर, जिसके बारे में हमें कुरान बताता है कि ये वो है कि जो गलत चीज़ पर आप खर्च कर रहे हैं, यानी आप सिगरेट नोशी कर रहे हैं, आप शराब ले रहे हैं, तो ये अब गलत चीज़ है जिस पे आपने खर्चा किया और ये तो बिल्कुल ही इसकी ममानियत है। हाँ, बिल्कुल बिल्कुल।
خرچے کی ایکسٹریم بتائی ہے نا کہ نہ تو آپ نے بہت زیادہ کرنا ہے، نہ آپ نے بہت کم کرنا ہے، اور جو کرنا ہے وہ بھی حلال کرنا ہے، طیب انداز اختیار کرنا ہے. تو چاہے آپ کا رہن سہن ہو، چاہے آپ کے اٹھنے بیٹھنے کا انداز ہو، آپ کی گفتگو ہو، آپ کے رشتے ہوں، آپ کی معاشرت ہو، ہر چیز میں آپ نے اس چیز کو لے کر چلنا ہے. ڈاکٹر صاحبہ یہ ذمہ داری ان لوگوں پر یا اس فرد پر زیادہ نہیں بڑھ گئی جو کہ بلیسڈ ہے، جس کو اللہ تعالیٰ کی بہت عطا ہے، جس کے بعد بہت ساری نعمتیں ہیں؟ بے شک اس کے اوپر تو اس کو تو پھر بہت سارے اللہ نے اس کو تو چن لیا نا، تو اس کو تو یہ ذمہ داری بھرپور طریقے سے ادا کرنی ہے. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ کتنی اچھی بات ہو کہ جس کو اللہ تعالیٰ نے بہت زیادہ نوازا ہو اور وہ پھر بھی میانہ روی اختیار کرے. یعنی آپ کے پاس بہت زیادہ ہے تب بھی آپ میانہ روی اختیار کریں. پھر آپ نے فرمایا اور جس کو کم نوازا ہو وہ بھی میانہ روی اختیار کرے. اب جس کو کم نوازا ہو وہ کیسے میانہ روی اختیار کرے گا؟ اس کے لیے آپ نے فرمایا کہ وہ شور شرابہ نہ کرے، رونا دھونا نہ کرے کہ مجھے تو کچھ دیا ہی نہیں، یہ کیا ہے، میرے پاس تو کچھ ہے ہی نہیں. یعنی اس پر وہ صبر کرے، اللہ کا شکر ادا کرے کہ جو کچھ ہے رب کی طرف سے ہے. جب ہم اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی تمام نعمتوں پر صبر اور شکر سیکھ لیتے ہیں نا، اس وقت ہمارا دل مطمئن ہو جاتا ہے، اور اس وقت اللہ تعالیٰ ہمیں وہاں سے دیتے ہیں جہاں سے ہمارا گمان بھی نہیں ہوتا. تو اللہ رب العزت نے اگر کسی کو بہت زیادہ دیا ہے، میانہ روی اس نے بھی اختیار کرنی ہے، اس کے لیے زیادہ حکم ہے. جیسے میں آپ کو ایک مثال دوں، ایک صاحب رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آئے جن کے بال بکھرے ہوئے تھے، یعنی کنگھی نہیں کی ہوئی تھی، لباس بھی بہت کچھ صاف نہیں تھا. لیکن جب وہ آپ کے پاس آ کے بیٹھے تو آپ نے فرمایا کہ کیا تجھے رب نے زیادہ نوازا ہوا نہیں ہے؟ تو انہوں نے کہا جی بے شک. تو انہوں نے کہا کہ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تو پھر اس کا اظہار ہونا چاہیے. اللہ کو یہ ہرگز پسند نہیں کہ اس نے تمہیں زیادہ دیا ہو لیکن تمہارے حلیے سے، تمہارے رویے سے اس کا اظہار نہ ہو رہا ہو. اور آپ نے اس کو واپس بھیجا اور کہا اپنے بال ترشوا کر آؤ، لباس اچھا پہن کر آؤ، خوشبو لگا کر آؤ. کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ اگر کوئی اپنی سیرت میں، اپنے رویے میں، اپنے عمل میں میانہ روی اختیار کرتا ہے تو یہ نبوت کے 25ویں حصے کا ایک حصہ ہے. یعنی نبوت کا یہ ایک حصہ ہے، 25واں حصہ ہے میانہ روی. تو جب آپ اس کو اختیار کرتے ہیں تو گویا نبوت کے ایک حصے کو آپ اختیار کرتے ہیں. تو جب آپ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی باتوں پر عمل کرتے ہوئے اپنے کردار میں، اپنے رویے کی مثال اس طرح سے ہے کہ ہمیں یہ کہا گیا کہ ہمیں بہت غصہ نہیں کرنا ہر بات پہ. بہت سے لوگ ہوتے ہیں بات بات پہ غصہ کرنا، چیخ کر بولنا، دوسرے کو ذلیل کرنا، برے لفظوں سے مخاطب کرنا. یہ گفتگو کے آداب نہیں. آپ نے فرمایا کہ جو یہ کرتا ہے تو گویا وہ بھی میانہ روی سے آگے بڑھ جاتا ہے. تو گفتگو میں بھی اس چیز کا خیال رکھیں، ملنے جلنے میں بھی، اپنے کردار میں بھی، اپنے رویوں میں بھی. تو پھر آپ جو ہیں ایک اچھے انسان ہوتے ہیں اور آپ کہہ سکتے ہیں کہ آپ رسول پاک کے ماننے والے ہیں. اچھا ڈاکٹر صاحبہ، جب ہم میانہ روی کی بات کر رہے ہیں تو ہم عبادات کا بھی اس میں ذکر کریں گے، کیونکہ زندگی کے تقریباً ہر پہلو کو آپ نے کہا کہ گفتگو میں بھی، چال ڈھال میں بھی، اور اگر آپ کے پاس نعمتیں ہیں تو تمام زندگی کے پہلوؤں پر یہ چیز ہماری لاگو ہوتی ہے کہ ہم نے کیسے بیلنس کر کے اور اعتدال کے ساتھ چلنا ہے. اور اس کی ایگزامپلس ہمیں ملتی بھی ہیں ہمارے دن میں. اب جب عبادت کی بات آتی ہے تو کوئی اتنا عشق رسول یا عشق الہی میں نہ پڑ جائے کہ اس میں بھی میانہ روی نہ اختیار کر پائے، تو اس بارے میں کیا احکامات ہیں؟ ایک مرتبہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 3 لوگوں کی گفتگو سنی جو آپس میں بیٹھ کے گفتگو کر رہے تھے. کیونکہ جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کو دین کی باتیں بتایا کرتے تھے، ان کی تربیت کی باتیں بتایا کرتے تھے، یا وہ یہ بتایا کرتے تھے کہ میں کس طرح سے عبادت کرتا ہوں، بعض وقت پوری رات میں سجدے میں رہتا ہوں یا اس طرح سے. تو ایک صاحب ان میں سے کہہ رہے تھے اب تو میں ساری رات عبادت کروں گا، میں بالکل نہیں سوؤں گا. اور ایک ان میں سے کہہ رہے تھے کہ میں تو ہر روز روزہ رکھوں گا اور میں اپنے رب کو راضی کروں گا. تیسرے صاحب کہہ رہے تھے کہ بس میں تو اپنی بیوی کے پاس بھی بالکل نہیں جاؤں گا، میں تو بس اپنی عبادات اور ان چیزوں میں دھیان دوں گا. تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسکرائے ان کی گفتگو سن کر. آپ نے فرمایا کہ دیکھو میں راتوں کو عبادت بھی کرتا ہوں اور میں آرام بھی کرتا ہوں، میں روزہ بھی رکھتا ہوں اور ایک دن میں ناغہ بھی کرتا ہوں، یعنی کبھی رکھ لیتا ہوں، کبھی ناغے کر لیتا ہوں، اور میں اپنی بیویوں کے پاس بھی جاتا ہوں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی 11 ازواج تھیں، آپ سب کے پاس جایا کرتے تھے، سب کا خیال رکھتے تھے اور تمام ذمہ داریاں نبھاتے تھے. تو آپ نے فرمایا تو میں تو ایسا نہیں کرتا کہ میں صرف دنیا کو چھوڑ کر اور صرف اللہ کو راضی کرنے میں لگ جاؤں. اللہ تعالیٰ کو یہ بات پسند نہیں ہے. اور آپ نے ان تینوں صحابہ کرام کو کہا اعتدال اختیار کرو.